मैं आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर मैन की एपिसोड 28। बहुत ही प्यारी हसीन तरीन एपिसोड लेकर आ चुकी हूँ, जज्बात से भरी हुई। तो बिना टाइम ज़ाया किए जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। कल भी अपनी टीचर के साथ आओगे इवेंट पर। रात काफ़ी लेट मस्ती हल्ला गुला करने के बाद आहिल को दुल्हे ने ही घर वापस ड्रॉप किया और अपने शौक मुतजस्सिस सवाल से आहिल को पलटने पर मजबूर भी किया। उसे लगता है वो मेरी टीचर है, मुझे तो लगता है मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट है। ऐसी जवाबी कार्रवाई सामने वाले को रश्क में मुब्तला कर गई। उसका दोस्त कार डोर से झूलता आहिल के चेहरे के रंगों को कुरेद रहा था। कराची की लड़कियां बहुत खतरनाक होती हैं, एक बार फिर सोच लो। वो रजा नामी लड़का से डरा रहा था पर जानता नहीं था आहिल शय क्या है। क्यों तुम्हें वेडिंग नाइट पर भाभी ने एनाकोंडा गिफ्ट कर दिया जो इतने डरे हो? बेचारे रजा की जुबान ही तालू से चिपक गई। उड़ा लो मजाक मेरा बच्चा, जब पाला पड़ेगा ना फिर पता लगेगा तुम्हें कि मैं किस नवैयत के खतरे की बात कर रहा हूँ। चलो सी यू, कल मिलते हैं। फिजा में गुली गर्द को गहरे सांस अंदर लेता उतारता वो रजा को बाय कहे घर में आयशा आंटी के डोर खोलने पर दाखिल हुआ तो बड़ी तमाम लाइट्स ऑफ थी। ताज़ा दम हो जाओ, मैं खाना गर्म करती हूँ। आयशा ने उसकी तरफ मुस्कुराहट इरसाल की और ताकीद करे किचन की तरफ बढ़ी। तभी अपने कमरे की तरफ बढ़ते आहिल की नज़र टीवी लाउंज के सोफे पर ही दुपट्टे को खुद पर ताने सोई शिजा पर जा रुकी। वो खुद को रोक ना पाते उसके पास ही जाकर सोफे से लगे एक ग्लास टेबल पर बैठा। आयशा किचन में खाना गर्म कर रही थी। तभी आहिल ने मुस्कुराकर अपनी जीन्स की जेब से कुछ निकाला। वो एक फेरी वाले से यूं ही खरीदी बालियां थी जो उसके दोस्तों की खरीदारी के दौरान उसे पसंद आ गई। आहिल ने इन बालियों को शिजा के सरहाने की तरफ कुशन तले एहतियात से रख दिया। फिर किचन की तरफ एक मुख्तात निगाह डालते अपने हाथ को धीरे से हरकत देकर इसने शिजा की घनी बवें छुई। हाय एहतियात के साथ कि इसे एहसास ना हो, पर जब अपने हाथ में लर्जिश महसूस की तो डर कर हाथ पीछे खींच लिया। उसकी इस हरकत का असर था या पुरस्रार मीठी निगाहों की हिद्दत कि वो आंखें जैसे ही खोले से देखने लगी वो उठकर किचन की तरफ बढ़ा। वो गहरी नींद में ना थी, तभी से लाशऊर में था जैसे आहिल ने उसके सर तले मौजूद कुशन को छेड़ा है। इसी सोच के पेश नज़र शिजा ने जल्दी से अपने सर तले रखे कुशन के नीचे हाथ सरकाकर टटोला तो उसके हाथों की पोरों ने किसी चीज को छुआ। आहिल किचन में आयशा आंटी के साथ बैठकर उनके हाथ का पुलाव खाते साथ अपने दिन का अहवाल बताकर मुस्कुरा रहा था। आयशा की शफीक निगाहें इस पर ऐसे ही जमी थी जैसे वो अपनी ही औलाद हो। शिजा ने जब इन बालियों को महसूस की हाथ में लेकर सामने किया तो एक भूली बटकी सी मुस्कुराहट उसके लबों पर तबस्सुम बिखेर गई। मेरे लिए गिफ्ट लाया है, बाजी को बताती हूँ और पूछती हूँ उनसे इसका क्या मतलब है। शीजा ने मेज पर रखा फोन उठाया और जल्दी से रुशानी को मैसेज टाइप करने लगी। बाजी, आहिल ने मुझे बहुत प्यारी बालियां गिफ्ट की हैं लेकिन मेरे सोते में सरहाने के नीचे रख दी। इसका मतलब क्या हुआ? वो शिद्दत से बेकरार थी कि कब रुशाने जवाब दे। वो लोग हॉस्पिटल आ चुके थे, ईगल और पारस साथ थे। तभी रुशाने ने मैसेज पढ़ते ही जरा साइड आते स्माइल के संग रिप्लाई लिखना शुरू किया। देखा, कहा था ना बहुत क्यूट है वो। ये तो सच में मंजे आशिकों वाली हरकत की उसने। तुम ऐसा करो, शो कुछ मत करना। जब वो वापस यहाँ आ रहा होगा ना तो पहन लेना, बिना कुछ कहे। तुम्हारा जवाब मिल जाएगा उसे। रुशानी का भले भी जहन भटका था पर जो समझ आया वो शिजा को कह दिया। डर लग रहा है बाजी। शिजा का मैसेज पढ़े रुशानी फिक्रमंद हुई। डरने की कोई बात नहीं मेरी मीठी जान। प्यार करना जुर्म नहीं, बस इसके लिए गलत रास्तों का इंतखाब गुनाह है। इसे आने दो वापस अनातालिया, मैं बात करूंगी उससे। अगर तो वो वाकई तुम्हारे लिए संजीदा हुआ तो हम प्रपोजल लाएंगे तुम्हारा। अब रिलैक्स होकर सो जाओ। वो काफ़ी पुरसुकून हो गई क्योंकि आहिल का मामला शीजा बालाज के लिए अलग ही पुरस्रार होता जा रहा था। फ़ोन एक तरफ रखे शीजा ने इन बालियों को मुट्ठी में दबा लिया और बेफिक्र होकर आंखें मूंद गई। थैंक गॉड वो लोग मान गए, वरना चमड़ी उधेड़ देते। अब रुशाने तो यकीनन पारस के पास चली गई है। जब तक वापस नहीं आती बड़े भैया को ढूंढना बेकार है। खैर, कल तो ग्लोमा में नई प्रोडक्ट लॉन्चिंग की तैयारी स्टार्ट होगी। बहुत बिजी हो जाऊंगा। कुछ दिन बाद देखते हैं ये मामला। इस वक्त हातिब अपने रूम में था और इब्राहिम सामने काउच पर विराजमान। बाज़ाहिर तो फाइल खोलकर बैठा था पर उसकी सोचें सुहाना के गिर्द लिपटी थी। मैं कब से बकबक कर रहा हूँ, किधर गायब हो? अभी से ख्यालों में कैंपिंग हो रही है क्या इब्राहिम अफंदी? इब्राहिम की तवज्जो ना महसूस करे खातिब ने त्योरियां चढ़ाकर डपटा। इब्राहिम का ख्यालों में खोना अच्छा साइन न था। सर, कुछ कहना था आपसे। इब्राहिम ने फाइल समेटी और उठकर हातिब के पास ही आकर मैट्रेस पर बैठा। हातिब को सख्त नींद आ रही थी पर यूं इब्राहिम को उलझा देकर साइड हो गई। यह मत कहना सुहाना को माफ़ कर दूं, कैंपिंग से होकर आओ फिर सोचूंगा।
हातिब ने मुंह फेर कर बात ही निमटा दी। वो दिमागी तौर पर बीमार लग रही है। जैसे खुद अजियत ही दिल कमज़ोर करती है ना, वैसे दिमाग भी दीमक बनकर खा जाती है। उसे कुछ हुआ तो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं उसके मामले में बहुत बुज़दिल हूँ। इब्राहिम अफंदी जैसे इंसान को इस मोहब्बत ने रुला दिया, तो फिर नतालिया का अमीर क्या चीज़ थी। आज पहली बार हातिब को अपने अंजाम से खौफ आया। क्या चाहते हो? हातिब की आवाज़ भारी पड़ी। यही कि उसे माफ़ कर दें और माफ़ी दिला दें। उसकी गलती बहुत बड़ी सही, पर उसका दिल बहुत छोटा है। मैंने आपसे कभी कुछ नहीं मांगा, मोहब्बत होने के बावजूद सुहाना भी नहीं, लेकिन मैं आपसे उसका ज़हनी सुकून मांगता हूँ। इसके लिए आप मेरी जान गिरवी रख लें। इब्राहिम की हालत इस वक्त ऐसी थी कि हातिब का हल्क दबाव में था। वो कुछ ना बोला, बस अपनी सुनहरी आंखें फेर लीं। दिल तुम्हारा आगे ही कमज़ोर है, मोहब्बत लाहासिल है, जान भी गिरवी रख दोगे तो क्या बचेगा तुम्हारे पास इब्राहिम अफंदी। हातिम मुकदाम की आवाज़ इस 28 साला ज़िंदगी में बहुत कम कांपी थी। आज भी वो लम्हा था, सुहाना का सुकून। वो तो बहरहाल मेरी मलकियत रहेगा। मैं जानता हूँ आपके लिए बहुत मुश्किल है। आपने एक बेबुनियाद मन गढ़ंत इल्ज़ाम पर फारिस सुल्तान को नाहक तकलीफ़ दी, फिर अपनी जान तक इसकी तलाफ़ी में दाव पर लगा दी। मैं सब जानता हूँ आपके दिल की हालत, लेकिन इसके बावजूद सुहाना के लिए आपके इसी ज़ख्मी दिल में वापस थोड़ी सी मेहरबानी मांग रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है आप मुझे इनकार नहीं करेंगे। वो मर जाएगी यूं ही जलते जलते। इब्राहिम के आंसू बहुत अनमोल थे कि हातिब उन्हें देख नहीं सकता था, तभी चेहरा हटाए रखा, बस एक सरसरी निगाह डाली। तुम्हें सिर्फ लगता ही नहीं, मैं वाकई तुम्हें इनकार नहीं कर सकता इब्राहिम, लेकिन कुछ दिन दो मुझे। मुद्दतों दिल को पत्थर बनाने में गुजर गए, अब ये हर किसी के लिए इतनी जल्दी पिघलने से रहा। वो अजियत से मुस्कुरा कर इब्राहिम को देखने लगा, जिसकी आंखों में आंसुओं की जगह एक उम्मीद और चमकने ली। थैंक यू सो मच सर। आपका दिल अब कभी दुख से दो चार ना हो, हमेशा दुआ करूँगा। सोता हूँ, अब शायद नींद आ जाए। वो उठा तो हर बोझ को हातिब से बांट कर पंख हो गया। हातिब ने उठकर उसको रोका। इसके बदले कुछ करना होगा तुम्हें। अगर कभी भी हमायमा मुझसे फारिस सुल्तान की मौत को लेकर बदगुमान हो गई या दूर हो गई, तुम इसे मेरे सारे सच बताओगे, जो मेरे साए को भी मालूम नहीं, लेकिन तुम वाकिफ हो। इसे मुझसे दूर नहीं होने दोगे। डील मंजूर है। ये तिजारत करते भी इब्राहिम को दिलो जान से प्यारा था। तभी तो जान इसारी से मुस्कुराया। इतनी मोहब्बत करने लगे हैं इस छोटी सी लड़की से। इब्राहिम के सवाल में उन्स था, मुट्ठी पर हैरत भी थी। मोहब्बत नहीं है वो मेरी, मेरी ज़ात का गुम हुआ दूसरा हिस्सा है। उसके साथ होता हूँ तो मेरा आधा दिल, आधा जिस्म और आधा दिमाग पूरा हो जाता है। मैं पूरा हो जाता हूँ। तुम बताओ, डील मंजूर है? इसके बदले मैं तुम्हारी सुहाना को माफ़ करने की पूरी कोशिश करूँगा। वो खुद को डिस्कस करना ज़्यादा पसंद ना करता था, तभी तो फ़ौरन मुद्दे पर आया। दिल और जान से मंजूर है, मेरे जीते जी हमायमा आपसे दूर नहीं होगी। ये सुनकर हातिब के अंग अंग तक सरूर उतर गया। अब जा सकते हो सस्ते आशिक, सो जाओ। वो खुश हुआ। हातिब की चमक लौटी तो वो और वजह से खुश हुआ। इब्राहिम ने उसकी खुशी का आंखों से ही सदका उतारा और मुस्कुराता हुआ कमरे से निकल गया, जबकि हातिब ने वापस बैठते ही सर मैट्रेस पर गिराते अपनी खुशी को खूबसूरत चेहरे पर बिखरने की खुली इजाज़त दी। फिर हाथ उठाकर अपनी रिंग वाला हाथ आंखों के सामने किया। वो उसकी खूबसूरत उंगली में शान से मायमा के नाम से लिपटी सज रही थी, बिल्कुल वैसे जैसे इस छोटी सी लड़की ने खुद की मौजूदगी से अपने अंदर एक अंदर से मरे शख्स को जावेदां कर दिया था। सुने, ये वाकई देख नहीं सकता। मोहिनी को अंडर ऑब्जर्वेशन रखा गया था, क्योंकि इससे आए पैनिक अटैक ने उसके ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को बुरी तरह मुतासर किया था। ईगल भी डॉक्टर के पास खड़ा मोहिनी के बारे सवाल जवाब कर रहा था। रोशानी को अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि ईगल देख नहीं सकता। तभी तो वो पारस से पूछ बैठी। हाँ, उसकी दोनों आंखों की बिनाई एक लेजर बम ब्लास्ट में चली गई। वो हमला मेरे लिए था, लेकिन ये हर जगह मुझसे पहले जाकर वहाँ के अपने लोगों के साथ पहुँचे जांच करता था। अब इसे ना रंग दिखाई देते हैं ना चेहरे। इसका डॉक्टर कहता है इसे बस साए नज़र आते हैं। और तुम्हें पता है, जब से उसकी आंखें गईं, ये और बहुत चीज़ों में माहिर हो गया। जैसे इसकी सूंघने की हिस्स तेज़ हो गई। ये चीज़ों और लोगों को बिना देखे पहचान लेता है। ये जिस्म की बास और लिबास की खुशबू नहीं बोलता। मुसलसल ये सारी खसूसियात सुनती रोशानी देख भी ईगल को रही थी, जिसने अपनी आंखों से अभी भी ब्लैक ग्लासेस नहीं उतारे थे। जबकि पारस के लबो लहजे में फिक्र घुल गई। मुझे बहुत खुशगवार सी हैरत हो रही है। अल्लाह जब हमसे एक चीज़ छीनता है तो उससे दुगनी कीमती अता करता है। यही हिसाब रिश्तों में भी है। पारस, मुझसे बाबा छिन गए, पर आप मिले और आपके साथ इतना कुछ मिल गया। क्या हम ईगल के लिए कुछ कर नहीं सकते?
اس کے لیے ایک پارٹنر ڈھونڈتے ہیں، وہ ساری زندگی اس اندھیرے میں کیسے گزارے گا؟ تاریکی آنکھوں کی ہو یا دل کی، وقت سے پہلے مار دیتی ہے۔ وہ اس کی جل پری بنی اس وقت پارس کی آنکھوں میں جگمگا رہی تھی۔ وہ جانتا ہے وہ مہربان صفت ہے، پر اتنی کہ اسے یہ معاملہ اتنا افسردہ کر دے گا، سوچا نہ تھا۔ بابی آ گئی ہے نا اس کے لیے کوئی پارٹنر ڈھونڈ لے گی۔ ویسے 2 سال بڑا ہے مجھ سے، اور تمہیں مزے کی بات بتاؤں، آج تک اسے پیار ویار بھی نہیں ہوا۔ پارس نے بازو اطراف گھما کر جذباتی ہو کر آنکھیں نم کر لیتی روشانے کو اس ٹرانس سے نکالا، جان بوجھ کر مسکرایا۔ مطلب ابھی تو میں بس رہبر اور سبیل سے ہی ملی ہوں، وہ دو بھی اچھی ہیں ویسے۔ پارس اس کی بات پر ہنسا۔ جل پری وہ دونوں بکڈ ہیں، رہبر نجف کی وائف ہے، جبکہ سبیل ایف پی کے چیف فریدون کی منگیتر ہے۔ یہ سچ میں ایک شاکنگ نیوز تھی۔ وہ کھلائی، جب وہ فریدون منگنی یافتہ ہیں پھر تو ٹینشن کی بات ہی نہیں، لیکن وہ کچھ زیادہ آپ جناب کرتا ہوا میرے آگے جھکا جھکا جا رہا تھا، جو کافی عجیب لگ رہا تھا۔ یہاں سے فری ہو کر آپ میرے ساتھ چلیں نا پارس، مجھے سب کو بتانا ہے کہ میں آپ کی وائف ہوں۔ پارس اس پر بس مسکرا دیا۔ فریدون کی طرف سے سبیل میں انٹرسٹ نہیں ہے، سبیل نے ہی اسے پرپوز کیا اور تمہارے بابا نے ان دو کی انگیجمنٹ کروائی تھی، اور چونکہ فارس سر کا حکم ان سب کی سر آنکھوں پر رہتا ہے تبھی وہ آج تک بندھا ہوا ہے، تبھی کہہ رہا ہوں احتیاط کرو۔ پارس اس کے چہرے کو نہارتا آخری جملے پر دباؤ دیتے بولا، تو پھر چلیں گے نا میرے ساتھ ایف پی ڈپارٹمنٹ پلیز؟ میں تھوڑا مزید وی آئی پی فیل کرنا چاہتی ہوں۔ سب مجھے لیڈی پارس کہیں گے، اور آپ کو پتہ ہے وہ آپ کی بازو سے اتنا ڈرتے ہیں، تو آپ پورے کتنے دہشت زدہ ہوں گے ان کے لیے، سوچ ہے آپ کی۔ وہ ہنس کر وہ سب سوچتے بتا رہی تھی، اور پارس کا دل اس کی کھنکتی ہنسی پر سینے میں پھڑپڑا سا گیا۔ اس کے بقول ہنسی خوبصورت صرف روشانے کے ہونٹوں پر لگتی تھی۔ میں چلوں گا، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا روشانے، ضروری نہیں دوست لگنے والا ہر انسان دوست ہو۔ جس طرح یہ سب فارس سلطان کے مرید ہیں، ویسے تمہارے بابا کی میری وجہ سے گلی گلی میں دشمن بھی ہیں۔ وہ اٹلی کے پیراسائٹ کم محافظ یعنی کوبرا کے نام سے انڈر ورلڈ میں جانے جاتے تھے۔ جتنا خوف میرا ہے اس سے بڑھ کر میرے محافظ کا ہے۔ کسی کو علم نہیں کہ وہ دنیا سے چلے گئے۔ اس کے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑے روح موڑتی بیٹھی تو وہ بولتے بولتے رکا۔ ہوگا بھی نہیں، کیونکہ میں جو آ گئی ہوں، اور میرے بعد بھی یقیناً یہ فرض کسی اور کو مل جائے گا۔ سو آپ کے محافظ کی دہشت کبھی کم نہیں ہوگی۔ جب میں ہوں آپ کے ساتھ تو فکر کیسی مسٹر پارس سیسا مغلانی؟ وہ بہت پر اعتماد اور بہادر سہی، وہ پارس کے لیے بہت قیمتی جہاں تھی۔ تو اگر کھو گیا تو وہ جو شان سے جلتی آگ کے بیچ کھڑا تھا ڈہ جاتا۔ یہی تو فکر ہے، تم میرے ساتھ ہو جل پری، اوپر سے بیوی اور محافظ دونوں بن چکی ہو۔ وہ کہیں اندر سے خوف زدہ لگا۔ مطلب میں کمزوری ہوں آپ کی؟ ایک آس ٹپکی تھی روشانے کے لہجے میں۔ تم ایسی طاقت ہو جس سے ابھی تک محروم تھا، میرے اندر اترے ہر زہر کا انٹی ٹوٹ ہو تم۔ اسے اتراہٹ بخشتے وہ مسکرایا تو اس کی مسکراہٹ روشانے کے ہونٹوں تک بھی چلی گئی۔ وہ فلیش ابھی بھی میرے پاس ہے؟ روشانے نے کندھے اچکاتے جان لیوا اطلاع دی۔ یہ فلیش کہاں سے آ گئی؟ وہ سخت بدمزہ ہوا۔ ابھی آپ کی کوئی تکلیف نہیں دیکھی، ابھی اینٹی ٹوڈ مت کہیں، جب سچ میں آپ کے اندر کا زہر سمیٹوں گی نا پھر اس مرتبے کو قبول کروں گی۔ اور اگر آپ کو فلیش چاہیے تو مجھے اظہار محبت کی اجازت دینی ہوگی۔ وہ ایک ہی طریقے سے بار بار جان لینے میں ماہر تھی۔ اس کی کالی کالی آنکھیں لمحہ لگا کر پارس کے پورے وجود کو شل کر دیتی تھی۔ اس کی نیلی آنکھوں کا سحر تو بیچ میں دب جاتا تھا۔ اوئے رومیو جولیٹ، موہنی کو ہوش آ گیا، آ جاؤ۔ مزید بات کا موقع ایگل کی ہانک نے نہ دیا۔ روشانے اٹھ کر اندر لپکی تو پارس کو بھی اٹھ کر پیچھے جانا پڑا۔ مجھے کیوں لگ رہا ہے تم اداس ہو میرے بچے؟ ایگل نے ساتھ ہی دروازے میں آ رکتے پارس کی کان میں سرگوشی کی۔ روشانے اندر موہنی کے پاس بیٹھے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اسے مکمل بیدار کرنے کی کوشش میں تھی۔ اداسی میری ڈکشنری کا ورڈ نہیں ایگل، پارس نے جھٹلا دیا۔ مجھے تو پوری ڈکشنری کا عنوان ہی اداسی لگ رہا ہے۔ اچھا یہ بتاؤ، تم نے اس کے منہ سے اس کی محبت کا اعتراف سن لیا؟ پارس نے گردن گھما کر ایگل کو دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر ہمیشہ مسکراہٹ رہتی تھی۔ اچھے سے جانتے ہو نہیں سن سکتا۔ پارس نے گردن دبوچتے سے باہر کو نکالا۔ اوپس، سچ اے بورنگ میرڈ لائف بڈی۔ اوکے میں اپنے دونوں ہاتھ، کان اور پیر تمہارے معاملے سے نکال رہا ہوں، بس گردن چھوڑ دو ہاتھی کے دادا ابو۔ موہنی سے ملواؤ مجھے، دیکھوں تو کیا چیز ہے یہ بچی جس نے میرے پارے پارس کی جان عذاب میں ڈالی تھی۔ پارس دان نکوستے سے آزاد کرے اندر چلا گیا، جبکہ ایگل بھی مسکرا کر سائے تختہ پیچھے ہو لیا۔ موہنی جو اس مہربان روشانے کو پہچاننے کی کوشش میں تھی، پارس کو دیکھ کر رو پڑی۔ پارس، مجھے ڈائیورس دے دیں پلیز، مجھے آپ نہیں چاہیے، کوئی بھی نہیں چاہیے۔ مجھے لگتا ہے گاڈ مجھ سے اس پر ناراض ہو گئے ہیں،
دیکھیں مجھے اس آدمی نے کیسے ہرٹ کیا، یہ سب بہت گندا ہے۔ پارس پلیز مجھے آپ کا بابا والا پیار واپس دے دیں، پلیز۔ میں کبھی کچھ بھی گندا نہ دیکھوں گی نہ پڑھوں گی، میں کسی میل کو خود کی طرف دیکھنے بھی نہیں دوں گی۔ آئی ہیٹ دیم پارس۔ روشانے کے ہاتھ ڈھیلے پڑے۔ ڈائیورس کا سن کر اس نے سرخ آنکھوں سے گردن گھما کر پارس کو دیکھا جو موہنی کے پاس ہی بیٹھ چکا تھا۔ لمحوں میں سیاہ نین کٹوروں میں بے یقینی کا ساون اتر آیا۔ خود ایگل بھی دیوار سے لگا اس بچی کی سسکیاں اور تکلیف محسوس کرے اداس تھا۔ موہنی، ہماری میرج کبھی ہوئی ہی نہیں میرا بچہ، میں چاہ کر بھی یہ نہیں کر سکا۔ مجھے پتا تھا تم جلد اس گندے حصار سے نکل آؤ گی۔ میں وہی پارس ہوں، تمہارے بابا نائل جیسا۔ رو نہیں، یہ سارے نشان مٹ جائیں گے، بس رونا اور گھبرانا نہیں ہے میرا بچہ۔ وہ روشانی کی آنکھوں میں یہ سب بتا کر نمی اتار گیا۔ تبھی وہ چپ چاپ اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ پارس نے بے اختیار سے جاتا دیکھا، جبکہ موہنی کے لیے یہ سب اب کسی احسان سے کم نہ تھا۔ وہ ہچکیوں کے زد میں روتی پارس کے ساتھ لگی جیسے اس کے اس احسان کا بدلہ آنسوؤں سے ہی اتار دے گی۔ پارس، تھینک یو سو مچ۔ میں نے توبہ کر لی ہے ہر بری سوچ سے اور ہر برے کام سے۔ آپ مجھ سے ناراض تو نہیں ہوں گے نا؟ میں آپ کو بالکل پریشان نہیں کروں گی، آئی پرومس۔ آپ مجھے کہیں دور بھیج دیں جہاں میں آپ کے لیے مصیبت نہ بنوں۔ وہ اب بھی سخت رو رہی تھی، اس کی طبیعت اور سانس رونے سے مسلسل بگڑ رہی تھی۔ تم میرے لیے نائل کی جگہ ہو موہنی، بھلا میں تم سے کیسے پریشان ہو سکتا ہوں؟ بچے اس عمر میں بھٹک جاتے ہیں، لیکن تم تو سنور گئی۔ چلو اب رونا بند کرو، ان سے ملو، یہ ایگل ہے، ایسا سمجھنا جیسا پارس ویسا یہ۔ تم ان سے باتیں کرو، یہ بہت فنی ہے۔ ایگل نے اپنے تعارف کے بعد وہیں موہنی کے پاس بیٹھتے مسکراہٹ دی تو موہنی نے ڈر کر ایگل کو دیکھا۔ وہ بلا شبہ ایک خوبصورت مسکراہٹ رکھتا تھا۔ یہ مجھے ہرٹ تو نہیں کریں گے پارس؟ موہنی کے لیے اب شاید مرد ذات پر اعتبار کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس کے دل میں ڈر بیٹھ گیا تھا۔ ارے میں شکل سے اینک والا جن لگتا ہوں مانا، پر اتنی پیاری پرنسس کو ہرٹ کروں تو مر نہ جاؤں؟ تم مجھے اپنے جیسا موہنا سمجھ سکتی ہو؟ موہنی موہنا؟ ایگل کی پہلی ہی کوشش اس نے ڈھال موہنی کے ہونٹوں پر ہنسی لائی۔ اسے موہنا بہت پسند آیا تھا، جبکہ پارس پاس سے اٹھ گیا کیونکہ ایگل اسے باتوں میں لگا چکا تھا۔ پارس باہر آیا تو روشانی کہیں نہیں تھی۔ شک تو پارس نے واضح کر دیا تھا، پر جانتا تھا وہ یہ سب چھپانے پر ہرٹ ہوگی۔ ہاسپٹل کے باہر آیا تو وہ لان میں لگے بینچ پر اکیلی بیٹھی تھی۔ رات کے ساتھ ٹھنڈ بھی بڑھ رہی تھی۔ وہ دیکھنے کا شکار ہو گئی تھی، آئیڈیلائز کرنے لگی تھی سیکسول ریلیشنز کو۔ کب اس بیچ اس نے مجھے شامل کر لیا؟ سب اچانک ہوا۔ شی واز ٹوٹلی ہیلپ لیس۔ میں نے اسے سنبھالنے کی خاطر۔ وہ تب چپ ہوا جب روشانی نے اپنی آنکھ رگڑی اور اس کے پاس بیٹھتے ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم مجھے سننے کی پابند ہو روشانی۔ پارس نے آگے کھسک کر اس کی کلائی پکڑی اور کھینچ کر واپس بٹھایا۔ ذرا دیر میں روشانی کی کالی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ کوئی مرتا مرے، آپ کی جرت کیسے ہوئی اپنا آپ پیش کرنے کی؟ آپ میرے ہیں نا، اتنے سے بھی کسی کی نہیں۔ اگر وہ اتنی جلدی ٹھیک نہ ہوتی اور عقل اس کو نہ آتی اور آپ سے سچ میں پیار کرنے لگتی تو گلا گھونٹ دیتی اس کا۔ کچھ ہوا دو کے بیچ؟ اسے اس میرج کے سچا ہونے کے لیے کچھ تو یقین دلایا ہوگا۔ ٹیل می پارس۔ وہ غصے سے دبا سے چلاتی اختتام تک، پھر آواز کو ڈوبنے سے روک نہ سکی۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ پارس نے یہ سوال کرے روشانی کے اندر ہرش برپا کیا۔ مجھے جو لگتا ہے وہ گیا باڑ میں۔ ٹیل می اپنے سے کس کی؟ وہ اس وقت چھوٹے بچوں کی طرح غرا اور مچل رہی تھی، اور پارس سمجھ نہ پایا سچویشن میں مسکرائے یہ دو لگائے اس لڑکی کو۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہر کسی کو کس کرتا پھرتا ہوں؟ وہ ابھی سے الٹے سوال کر کے جن زادی بننے پر مجبور کر رہا تھا۔ اف، مجھے جو لگتا ہے وہ بتا دیا تو دل پھٹ جائے گا آپ کا۔ بولے پارس۔ وہ اپنے ضدی موقف پر پہاڑ سی ڈٹی تھی۔ تم سے پہلے کوئی فیمیل میرے ہاتھ کو ٹچ بھی کرتی تھی تو کئی بار ہاتھ دھوتا تھا۔ اتنی وضاحت کافی ہے مسز پارس۔ روشانی کی آنکھیں دفتن بھیگی۔ یہ وضاحت سچ میں بہت دل ہراش تھی۔ مجھے لگا یہاں کی ٹریڈیشن ہے کہ تبھی ایم سوری، آپ مجھے ٹچ کرنے کے بعد ہاتھ نہیں دھوتے نا پارس؟ اب تو پارس کو سچ میں غضب چڑھا۔ نہیں، اب تو پورا شاور لیتا ہوں، کہیں ذرا سا تمہارا اثر مجھ پر رہ گیا تو جان ہی نہ لے جائے۔ وہ بھی تو اپنے نام کا ایک ہی دنیا میں ظہور پذیر ہوا تھا۔ اس کے چڑھنے پر روشانی نے بازو اس کی طرف لپیٹی اور سینے میں سمٹ گئی۔ میرا اثر شاور لینے سے نہیں اترے گا، وہ آپ کے دل پر حاوی ہے۔ وہ مان گئی تو قرار پارس کو بھی آیا۔ جب پتا ہے تو ایسے فضول سوال کو کرتے دل نہیں کانپا؟ اور کیا لگ رہا تھا تمہیں؟ بتاؤ، کیا دل پھاڑ سکتا تھا میرا؟ اپنے نایاب خیالات بتاؤ ورنہ میں بات نہیں کروں گا۔ وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ بتاتی تب بھی خطرہ تھا اور نہ بتاتی تو وہ روٹھ جاتا، اور اسے تو منانا بھی نہیں آتا تھا۔ یہی کہ آپ دونوں کے بیچ سب ہوا ہوگا،
सोचना ही कितना अजियतनाक है। पारस में ये बर्दाश्त नहीं कर सकती, कभी ख्वाब में भी नहीं। ऐसी सोच वाकई पारस के दिल में दर्द जगा गई। तुम्हें ऐसा सोचने की ज़रूरत भी नहीं। मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ रोशानी। मोहिनी को बच्चों की तरह पाला है मैंने। वो थैलेसीमिया की भी पेशेंट है। बहुत मजबूर होकर रह गया था उसकी हवस और पागलपन के आगे। मैं तो चाहता हूँ वो जिए, बड़ी हो और उससे मोहब्बत हो, और पता चले कि असल राहत किसी के जिस्म में नहीं, उसकी आंखों में छुपी होती है, खुशबू में दफन होती है और गले लगाने में कैद होती है। जिस्म का मिलाप तो जिस्मानी और इंसानी ज़रूरत है। मोहब्बत का ताल्लुक तो दिल से है, और वहाँ ज़रूरत बहुत बाद में कहीं आती है। पहला मर्तबा इस राहत का होता है। वो पारस की मोहब्बत नामी फ़लसफ़े पर आज बिना इतराज़ ईमान लाई, अपना सर उसके सीने से टिका दिया। दुआ है मोहिनी का दिल भी उसके कदमों की तरह संभल कर रहे अब, इस इंसान के लिए जो उसके मुकद्दर में लिखा है। बाकी वो अपनी बीमारी से जीते, हमेशा दुआ करूंगी। पारस ने उसको दोनों बाजुओं में जकड़ते आमीन कहा। तुम्हारी दुआ कबूल होगी, यकीन है। मुझसे नाराज़ तो नहीं हो जल परी? उसकी ठोड़ी पकड़कर चेहरा ऊपर उठाई, यकीन चाहता। बहुत प्यारा लगा कि वो कितने ही लम्हे पारस को ही देखती रह गई। कभी नहीं हो सकती पारस। अगर आपको मुझसे भी क्लोज होने में परेशानी हो तो आप मुझसे भी दूर रह सकते हैं, मैं नाराज़ नहीं होंगी। वो इतनी संजीदा थी कि पारस को तशवीश गिर गई। तुम तो मेरा अपना हिस्सा हो, तुमसे ना परेशानी है, ना उलझन, ना पर्दा। परेशानी की संजीदगी वो माथा चूमकर जायल कर गया। कायम रहिएगा इस बात पर, वो पुरस्कार मुस्कुराई। अजल से अब तक हूँ तुमसे जुड़े हर मामले पर। पारस ने उसकी आंखों में झांक कर ये जो इतराफ़ कर दिया, ये रुशाने को सब बुला गया। वो रंजिशें दो देता मुस्कुराता था। उसकी मुस्कुराहट उफक तक रोशनी की लकीर नमूदार करती थी। मैं इस डर और झिझक की वजह जान पाऊंगी ना? दोस्ताना लहजे में उस सवाल करे पारस को ही तक रही थी, जिसके बाल ठंडी हवा से बिखर कर सभी पेशानी पर डलक आए थे, और सितम के वो इन्हें हटाने के किसी मूड में भी ना था। ऑफ कोर्स तुम मेरे बारे में सब जानने का हक रखती हो, लेकिन मुझसे। वो हनूज उसकी आंखों तक आते बालों पर बुरी तरह इरिटेट हुई। पारस ने उसके हाथ को देखा जो उड़ता हुआ वापस हो गया, जैसे वो इसमें भी जबरो एहतियात बरत रही हो। पारस ने उसके मुलायम हाथ को छुआ। उसके लम्स पर झुकी नजरें वापस पारस की आंखों तक सरका गई। तुम मेरे बालों को बिगाड़ने के साथ संवार सकती हो रोशाने। वो उसकी इजाजत पर वापस उसके सीने लगी। आप खुद संवार ले, मेरा आप पर दिल पूरी तरह आया हुआ है। मुझे खुद के शहर से भी दूर रहने दें। वहीं से चेहरा उठाए, आंखों में नींद का खुमार पड़े, वो पारस ईसा मुगलानी को अपनी जानिब माइल कर रही थी। तुम्हें नींद आई है? कहो तो ड्रॉप करूं एफपी? मोहिनी के पास मैं और ईगल हैं। वो उसकी थकी थकी आंखें जो रोने से नींद उधार मांग लाई थी, उन्हें देखते कायल करता महसूस हुआ। मुझे यहीं रहना है। मैं सबील को इन्फॉर्म कर दूंगी कि किसी रिलेटिव के साथ हॉस्पिटल हूँ। वो पारस से दूर जाना नहीं चाहती थी, और साफ कह भी ना पाई। ठीक है, सुबह 7 FP चलेंगे। यहाँ ठंड हो रही है, तुमने जैकेट भी उतार दी थी। आ जाओ, अंदर चलते हैं। वो सर्दी के मौसम से बहुत एलर्जिक थी। तभी ठंडी हवा लगने की देर थी कि उसके गाल और नाक गुलाबी हो गए। आपने मोमेंट मिस कर दिया। ऐसे में अपनी जैकेट उतार कर अपनी स्पेशल बन को पहनाते हैं पारस। वो इतनी ज़्यादा पारस के साथ इसमें गुम थी कि देख ही ना सकी वो वेस्ट और सिंगल शर्ट में था। रोशानी ने उसके उठने पर हैरत से आंखें उठाईं, जहाँ वो अपनी शर्ट उतारने के लिए 2 बटन खोल भी चुका था। रोशानी घबरा कर उठी और उसके हाथ परे करते दोनों बटन वापस बंद किए। इस बीच दोनों की मुस्कुराहट रात का हुस्न गहना गई। आपको इनकार करना सीखना होगा पारस। मैंने तो किसी दिन असल में आपका सीने में पड़ा दिल मांग लेना है। फिर क्या करेंगे? वो इतनी अहमियत पर सरशार भी थी, पर फिक्र में गुल भी गई। दे दूंगा, दिल तुमसे अच्छा है क्या? वो हर सांस के साथ अगर यूं ही अपनी चाहत, मोहब्बत और उल्फत निछावर करता, वो क्यों करना उसके इश्क में पागल हो जाती। मोहिनी के पास चलते हैं। वो जल्दी से वहां से भागने के अंदाज में चली गई, और पारस कुछ देर रुककर इसे देखता रहा, फिर मुस्कुराता हुआ पीछे ही गया। वो दो अंदर पहुंचे तो ईगल ने मोहिनी को हंसा हंसा कर आदत ठीक कर दिया था। तभी तो पारस और रुशाने के चेहरे लम्हा पर सफ़ेद हो गए। मुझे मेरा न्यू फ्रेंड बहुत पसंद आया पारस। मैं मोहना को पक्का पक्का ले लूँ। ईगल साहब का जादू मोहिनी पर ऐसा चला कि वो लड़की सच में से मोहना बना चुकी थी। रुशाने और पारस मुस्कुराकर अंदर रूम में आए। ले लो, ये बिल्कुल पारस जैसे तुम्हारी केयर करेगा। बस तुम अपने प्रॉमिस मत तोड़ना। पारस के पास बैठकर इसे समझाने पर वो सर को इस बात में हिला गई, जबकि इसने जैसे ईगल का हाथ पकड़ रखा था। वो बहुत प्यारा एहसास था। ईगल के लिए किसी की मुस्कुराहट और मसीहा बनना वैसे ही पसंदीदा था। मुमकिन था मोहिनी को नई जिंदगी उसी मेहरबान के लिए दी गई हो। वैसे अगर तुम चाहो इसे मेरे साथ भेज सकते हो, माम को कोई इतराज़ नहीं होगा। उन्हें तो वैसे ही बच्चों का बहुत अरमान रहता है।
ایگل کی تجویز بہت اچھی تھی، خاص کر موہنی اس پر چمک سی گئی جو روشانی اور پارس دونوں نے محسوس کیا۔ یہ تمہارے بچوں کا ارمان ہے ایگل، خیر پھر بھی اگر موہنی جانا چاہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، ویسے بھی یہ اکیلی جیکب کے زندہ رہنے تک سیو نہیں ہے، کیا کہتی ہو روشانی؟ پارس نے جس انداز میں روشانی کو پکارا، موہنی نے پیار سے روشانی کو دیکھا۔ آئی تھنک ایگل کا آئیڈیا بہترین ہے، وہ بھی متفق تھی۔ پارس یہ آپ کی کون ہے؟ شی لکس لائک یو، سو اسٹرانگ سو کیئرنگ۔ پارس اور روشانی نے مسکرا کر پہلے ایک دوسرے کو دیکھا پھر موہنی کو، کیا وہ واقعی ایک جیسے تھے؟ یہ گدگداتا خیال خوبصورت تھا، جبکہ ایگل کے لیے اس کے پارس سے جڑا ہر فرد قیمتی تھا۔ شی از مائن ریئل وائف روشانی، وہ فخر سے یہ تعارف دیتے اترا رہا تھا۔ موہنی پہلے حیران ہوئی پھر ہنس دی، ایگل بھی اس کی ہنسی کے ساتھ ہنسا، ماحول میں چمکیلے سے رنگ بھر گئے۔ جاری ہے، کیسی لگی خوبصورت کی ضرور بتائیے گا، بیسٹ سین اور ڈائلاگ بتا کر چینل بھی لازمی سبسکرائب کریے گا۔ تو ملتے ہیں آپ 29 ایپیسوڈ میں جو بہت زیادہ مزے کی ہوگی۔ جیسے جیسے گرمی آ رہی ہے ویسے لکھنا بہت مشکل ہو رہا ہے، تو میں سیٹرڈے اور سنڈے اب سے 2 گیپ لے لوں، تو کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ تھوڑا سپورٹیو بنیں کیونکہ گرمی بہت ہو گئی ہے اور لکھنے کا بالکل دل نہیں کرتا۔ تو میں جاننا چاہوں گی کہ اگر آپ ہفتے میں 2 گیپ اس سے ایزی ہیں تو بتا دیں مجھے، 5 دن ایپیسوڈ دے دوں گی اور لمبی دے دوں گی، ٹھیک ہے؟ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اللہ حافظ۔